बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि तलबा और तालबात को इम्तिहानी मसाइल हल होने की उम्मीद। कराची मैट्रिक और इंटर बोर्ड के मुस्तकिल चेयरमैन मिल गए हैं। गुलाम हुसैन मैट्रिक, मोहम्मद मिसबा इंटर बोर्ड कराची के चेयरमैन तैनात। सिंध के दीगर तालीमी बोर्ड्स में भी मुस्तकिल चेयरमैन्स की तैनातियाँ। मुशर्रफ राजपूत को चेयरमैन सिंध बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन कराची का ओहदा मिल गया। खालिद हुसैन चेयरमैन लाड़काना बोर्ड, रफ़ीक चांडियो चेयरमैन हैदराबाद बोर्ड तैनात। मंसूर राजपूत को मीरपुर खास, आसिफ मेमन को शहीद बेनज़ीराबाद बोर्ड का चेयरमैन लगा दिया गया। कराची मैट्रिक बोर्ड में पहली बार नताइज की ई मार्किंग होगी, तैयारी मुकम्मल। ई मार्किंग का तजुर्बा 9वीं के रियाजी के पर्चे पर किया जाएगा। कॉपी MCQs मुख्तसर और तवील सवालात पर मुश्तमिल होगी। शीट को सिर्फ काले नीले बॉल पॉइंट पेन से भरने की इजाज़त। माहिरीन ने सिस्टम लागू करने से पहले अमले की तरबियत ज़रूरी करार दी थी। प्रोफेसर सलमान राजा बोले, पर्चे में हर चीज़ स्कैन हो रही है या नहीं जानना भी ज़रूरी है। घरेलू और सनती सार्फिन की मुश्किलात में कमी का ऐलान हो ही गया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने घरेलू सार्फिन के लिए फ़ी यूनिट बिजली ₹7.41 और सनती सार्फिन के लिए ₹7.59 सस्ती करने का ऐलान कर दिया। सनतकारों और अवाम ने महंगी बिजली पर रिलीफ देने को खुश आइन करार दे दिया। अशरफ खान की रिपोर्ट देखिए। महंगाई के भंवर में फंसी मईशत की बहाली का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने मुश्किलात से घिरी आवाम और इंडस्ट्री के लिए बड़े रिलीफ का ऐलान कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि IPPs के साथ मुज़ाकरात किए, जिससे बंद पावर प्लांट्स को 3,696 अरब रुपए की अदायगी नहीं करना पड़ेगी। ये भी कहा कि IPPs ने बहुत कमा लिया, अब आवाम को रिलीफ देना है। वज़ीर-ए-आज़म ने आवाम को खुशखबरी सुनाई कि घरेलू सार्फिन के लिए ₹7.41 फी यूनिट सस्ती करके ₹34.37 कर दी। साथ ही सनती सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली ₹7.59 सस्ती करके ₹40.60 फी यूनिट कर दी। तो उसमें आज मज़ीद ₹7.41 फी यूनिट कमी हम उसका ऐलान कर रहे हैं और ये तमाम सार्फिन को अब बिजली औसतन ₹34.37 फी यूनिट फराहम की जाएगी। आज उसमें मज़ीद ₹7.59 की कमी का ऐलान कर रहा हूँ। FPCCI सीनियर नायब सदर साकिब फयाज मग्गू ने बिजली कीमत में कमी मुल्क की मईशत में तरक्की की राह खोल देगी। बिजनेस कम्युनिटी इसको बहुत ही पॉजिटिव ले रही है और इंशाल्लाह अब जो भी इंडस्ट्रीज मुश्किलात का शिकार थी वो भी दूर होगी और हमारी एक्सपोर्ट भी बढ़ेगी और हमारी इंडस्ट्री की जो एक रिवाइवल, जो इंडस्ट्रीज बंद होने जा रही थी, मेरे ख्याल में उनमें फिर से एक जान पड़ जाएगी। काटी सदर जुनेद नकीर ने कहा कि बिजली कीमत कम होने से घरेलू और सनती सार्फिन को फी यूनिट टैक्स मिलाकर ₹8 से जायद का फायदा मिलेगा। बिजली के जो निर्ख हैं उसमें कमी का ऐलान किया, तकरीबन ₹8 से ज्यादा जो है वो टैक्स अगर मिलाएं तो फायदा होगा घरेलू सार्फिन और जो हमारे इंडस्ट्रियल सारिफ हैं उनको। कमर्शियल सारिफिन के लिए कोई ऐलान नहीं है। उम्मीद है कि उनके लिए भी कोई जल्द ऐलान किया जाएगा ताकि वो भी इससे मुस्तफीज हो सकें। पाकिस्तान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट एसोसिएशन के नायब चेयरमैन अदान प्राचा का कहना है कि बिजली की कीमत कम होने से घरेलू और सनती सार्फिन को बड़ा रिलीफ मिलेगा। बिजली की रेट्स के अंदर कमी बहुत खुशाइन है। इस मौके पे मैं प्योपा और FPCCI की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, हमारे ऑनरेबल आर्मी चीफ और उनकी माशी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान वनस्पति मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन चेयरमैन शेख उमर रेहान ने कहा कि बिजली की कीमत कम होने से लागत कम होगी, जिससे आवाम को भी फायदा होगा। बिजली के लिए जो पैकेज आया है, जो इंडस्ट्रियल पैकेज, जो ₹7.59 की कमी इन्होंने कर दी है बिजली की कीमतों में, मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई खुश आइंद है कि हम लोग अपने रीजन में जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी की प्राइस थी वो सबसे ज्यादा थी, तो इससे जो है हमारी एक्सपोर्ट काफी कॉम्पिटिटिव हो जाएगी। सनतकारों का कहना है कि बिजली की कीमत में कमी से पाकिस्तान में महंगाई की शरह मजीद कम हो जाएगी। आवाम पर इजाफी बोझ कम होने से माशी सरगर्मियां मजीद बढ़ जाएंगी। अशरफ खान, सिटी 21। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से बिजली की कीमतों में कमी का ऐलान। कराची के ताजिर और शहरी खुश। चेयरमैन होलसेल ग्रोसर्स अब्दुल रऊफ इब्राहिम कहते हैं कि इससे घरेलू सार्फिन को रिलीफ मिलेगा। अतीक मीर बोले, कमर्शियल सार्फिन को भी रिलीफ मिलना चाहिए था। काविश मेमन की रिपोर्ट देखिए।
शहबाज शरीफ का बिजली सस्ती करने का ऐलान। कराची के शहरी और ताजर खुशी से निहाल। चेयरमैन होलसेल ग्रोसर्स अब्दुल रऊफ इब्राहिम बोले, इस इकदाम से अवाम की मुश्किलात में कमी आएगी और कारोबारी माहौल बेहतर होगा। बिजली सस्ती होने से सनतों को चलाने में मदद मिलेगी और एक्सपोर्ट में भी इजाफा होगा। जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो ऐलान किया है वो खुश आइन है और ये हमारी सनतें भी काम अच्छा होगा और हमारी एक्सपोर्ट भी इजाफा होगा। अब सनतकार भी सोचें कि हमें एक्सपोर्ट में इजाफा करना है। यही हमारा घरेलू सार्फिन जो परेशान होते हैं बहुत ज़्यादा, उनके लिए भी अच्छी कमी की है, 7.5 रुपये तकरीबन। तो मैं ये समझता हूँ दोनों खुश आइन फैसले हैं। चेयरमैन आल कराची ताजर इत्तेहाद अतीक मीर ने अपील की कि बिजली की कीमतों में कमी का फायदा सिर्फ घरेलू सार्फिन तक महदूद ना रहे, बल्कि कमर्शियल सार्फिन को भी इसका फायदा पहुँचना चाहिए। उन्होंने मुतालबा किया कि बेजा टैक्सेस और स्लैब के निज़ाम को भी ख़त्म किया जाए। एक तो इसमें कमर्शियल सार्फिन को शामिल नहीं किया गया, दूसरा बिजली की कीमतें इस वक्त स्लैब रेट के तहत 60 रुपये पर यूनिट से भी एक्सीड कर जाती हैं। बेहतर तो ये था कि बिजली के बिलों में शामिल वो जो अनगिनत 13-14 किस्म के वो जो टैक्सेस शामिल हैं इन्हें ख़त्म किया जाए। दूसरा स्लैब रेट को ख़त्म किया जाए। बिजली की कीमतों में 7 रुपये 41 पैसे कमी पर कराची वाले भी खुश हैं। शहरियों ने बिजली की मद में रिलीफ आवाम तक पहुंचाने को यकीनी बनाने का भी मुतालबा किया। मगर गरीब आदमी के लिए बहुत अच्छी बात कर बिजली सस्ती होगी। पहले मेरा बिल आता था 7-8 हज़ार रुपया महीने का, 8-9 हज़ार। अब कम होएगा तो अब मतलब 2-2.5 हज़ार 3 हज़ार तक आना चाहिए बस। और ये 200 से प्लस जो 200 यूनिट से प्लस जो उन्होंने वो एक्स्ट्रा सरचार्ज रखे हुए थे वो हटा दें तो और ज़्यादा अच्छी बात है। बिल्कुल कमी करनी चाहिए। एक जो 40 से 50 हज़ार रुपये महीने का कमाता है उसके लिए तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से घरेलू सार्फिन के लिए फ़ी यूनिट बिजली 7 रुपये 41 पैसे और सनती सार्फिन के लिए 7 रुपये 59 पैसे सस्ती करने का ऐलान किया गया है। काविश मेमन, सिटी 21। बिजली की कीमतों में 7 रुपये 41 पैसे कमी पर कराची वाले खुश। शहरियों ने बिजली के मद में रिलीफ आवाम तक पहुँचाने को यकीनी बनाने का भी मुतालबा किया। शहरियों का मज़ीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। किया अगर करते तो बहुत अच्छी बात है, कम से कम थोड़ा तो लोगों को सुख का सांस मिल जाएगा। और ये 200 से प्लस जो 200 यूनिट से प्लस जो उन्होंने वो एक्स्ट्रा सरचार्ज रखे हुए थे वो हटा दें तो और ज़्यादा अच्छी बात है। बिल्कुल कमी करनी चाहिए। एक जो 40 से 50 हज़ार रुपये महीने का कमाता है उसके लिए तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा, क्योंकि अगर 50 हज़ार रुपये महीने का जो कमा रहा है उसको 16 हज़ार का बिल आएगा, जिसमें 2 भाई हैं, वो 8-8 हज़ार रुपये देंगे तो पीछे बचेगा क्या उनके लिए। महंगाई से परेशान आवाम के लिए एक दिन में 2 खुशखबरियाँ। माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में मुल्क भर के लिए बिजली की कीमत में कमी कर दी गई। कराची के लिए बिजली की कीमत में 3 रुपये 2 पैसे कमी की गई, बाकी मुल्क के लिए 46 रुपये पर यूनिट सस्ती की गई। अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से नए टैरिफ के ऐलान के बाद आलमी मार्केट में बोलचाल। खाम तेल एक ही दिन में 7% के करीब गिर गया। अमरीकी खाम तेल 6.88% सस्ता होकर $66.80 फी बैरल तक गिर गया। लंदन ब्रेंट ऑयल 6.45% एक ही दिन में सस्ता हो गया। लंदन ब्रेंट ऑयल $4.85 सस्ता होकर $70 फी बैरल तक गिर गया। आलमी मार्केट में एक ही रोज़ में सोना $31 सस्ता हो गया। $3,100 फी आउंस में फ़रोख्त होने लगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने शाहराह भुट्टो का दौरा किया और कराची में जारी बड़े तरक्याती मंसूबों का जायज़ा लिया। उन्होंने ज़ेर तामीर जाम सादिक इंटरचेंज, कायदाबाद इंटरचेंज और शाहराह भुट्टो के तोसी मंसूबे का मुआयना किया और इनके बरवक्त तकमील पर जोर दिया। मुआयने के दौरान वज़ीर आला ने हिदायत दी कि काम की रफ्तार तेज़ की जाए ताकि मंसूबा बरवक्त मुकम्मल किया जा सके। उन्होंने कहा कि ईद की छुट्टियाँ ख़त्म हो चुकी, अब काम को पूरी रफ्तार से आगे बढ़ाने का वक्त है।
وزیر اعلیٰ نے شاہراہ بھٹو پر کازوے کے قریب زیر تعمیر چوراہے کا بھی جائزہ لیا اور اس کی جلد تکمیل کی ہدایت دی۔ شاہراہ بھٹو کو آئندہ 3 سالوں میں کراچی سی پورٹ سے منسلک کرنے کا منصوبہ پیش کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر سینٹرل طاہا سلیم کی ہدایت پر غیر قانونی تعمیرات کی روک تھام کے لیے قائم کمیٹی کام کر رہی ہے۔ عید تعطیلات کے دوران بھی غیر قانونی تعمیرات کا کوئی کیس سامنے نہ آ سکا۔ رضوان احمد کی رپورٹ دیکھیے۔ ڈی سی سینٹرل کے ایکشن پر غیر قانونی تعمیرات کرنے والوں کی بڑھ گئی ٹینشن۔ کمیٹی تشکیل کے بعد عید کے دوران بھی کوئی کیس سامنے نہیں آ سکا۔ ڈپٹی کمشنر سینٹرل طاہا سلیم کے فوکل پرسن ڈائریکٹر سینیٹیشن ناظم آباد ٹاؤن ظہیر احمد خان کی زیر نگرانی انسداد غیر قانونی تعمیرات کمیٹی کے اراکین نے جہاں عید تعطیلات میں امور انجام دیے، وہیں فراغت ملتے ہی اپنے دفتر کے زیر زمین واٹر ٹینک کی صفائی اور فلٹر پلانٹ کی تنصیب بھی شروع کر دی۔ آج عید کا چوتھا روز ہے، لیکن ہمارے اسٹاف جس طرح کی حرکت میں ہوتا ہے تو انہوں نے آتے کہا کہ جی آج ان کا مشن تھا کہ ہم نے جو فلٹر پلانٹ ایک پانی کا جو لگایا اس میں لوگوں کو ایک صاف پانی دیا، تو اس ٹینک کی آج صفائی کی جا رہی ہے۔ آپ کو پتا ہے چاند رات کو 4 بجے تک ہماری لیبر اور تمام انسپیکٹر وغیرہ عیدگاہوں پہ لگے رہے۔ کچھ ایسی مساجد تھیں جن کی مساجد کی عید کی نماز روڈ پہ ہی ہوتی تھی، تو اس روڈ پہ رات کو ہمارا MVI سیکشن یعنی مشین، ہمارے ڈرائیور حضرات، ہمارا اسٹاف، لیبر پوری لگا رہا اور عید کے ان کی کوئی چھٹی نہیں تھی۔ عملے کا کہنا تھا کہ علاقے میں بار بار گشت کر کے غیر قانونی تعمیرات پر نظر رکھی، جس کے باعث مافیا کی حوصلہ شکنی ہوئی۔ ہم نے گھوما، ہم نے سروے کرا، ہم نے دیکھا کہ الحمدللہ یہاں غیر قانونی جو تعمیرات پہ کام ہوتا ہے وہ الحمدللہ ہمیں نظر نہیں آیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ عید کے بعد ہم نے دیکھا، ہم آفس میں ہم نے یہاں ٹینک دیکھا، ٹینک میں یہاں ماشاءاللہ یہاں صفائی ہو رہی تھی، ہم نے نیا پلان لگایا ہے۔ فوکل پرسن ظہیر احمد خان نے عید تعطیلات میں فرائض انجام دینے والے عملے کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے ان میں عیدی تقسیم کی۔ کیمرامین حسین جعفری کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21۔ عید الفطر کے بعد سرکاری اسکول تو معمول کے مطابق کھل گئے، لیکن پرائیویٹ اسکولز کی بڑی تعداد ابھی تک چھٹیاں منا رہی ہے۔ سرکاری اسکولز میں اساتذہ اپنی موجودگی کو یقینی بناتے ہوئے تعلیمی عمل کی بحالی میں مصروف ہیں۔ عید کا پہلا دن ہونے کے باعث بیشتر طلباء غیر حاضر ہیں۔ اقصیٰ شیخ کی رپورٹ دیکھیے۔ عید کی تعطیلات ختم، لیکن اسکولز میں تعلیمی سرگرمیاں بحال نہ ہو سکیں۔ شہر بھر میں پرائیویٹ اسکولز بڑی تعداد میں آج بھی بند رہے، تاہم سرکاری اسکولز معمول کے مطابق کھل گئے۔ اساتذہ اسکول میں موجود، لیکن طلبہ غیر حاضر دکھائی دیے۔ اساتذہ کہتے ہیں طلبہ ابھی بھی عید منا رہے ہیں، امید ہے کہ آئندہ ہفتے سے طلبہ کی حاضری یقینی ہوگی۔ کیونکہ بچے ابھی تک عید منا رہے ہیں، اس وجہ سے وہ اسکول میں حاضر نہیں ہو سکے ہیں۔ انشاءاللہ یا سیٹرڈے یا منڈے سے جو ہے جب بچے عید منا لیں گے تو پھر وہ اسکول میں جو ہے ان کی حاضری جو ہے وہ یقینی ہوگی۔ گرمی بھی بہت ہے اس لیے مایوسی ہے، اور لائٹ نہیں ہوتی ہمارے اسکول میں۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لائٹ نہیں ہوتی نا، صبح میں ہی لائٹ چلی جاتی ہے اور اب تقریباً 12 بجے آئے گی لائٹ۔ اسکول انتظامیہ نے والدین سے درخواست کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے میں بھرپور تعاون کرے تاکہ تعلیمی عمل دوبارہ معمول پر آ سکے۔ کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ اقصیٰ شیخ، سٹی 21۔ مارچ 2025 میں مہنگائی کی شرح 60 برس کی کم ترین سطح 1% سے بھی نیچے آ گئی۔ رواں مالی سال 9 ماہ میں اوسط مہنگائی کی شرح 5.25% رہ گئی۔ ملکی معیشت کے لیے اہم خبر ہے، مارچ 2025 میں مہنگائی کی شرح 60 سال کی کم ترین سطح تک گر گئی۔ وفاقی وزیر خزانہ کے مشیر خرم شہزاد کا کہنا ہے کہ مارچ 2025 میں مہنگائی کی شرح 60 سال کی کم سطح 0.70% رہ گئی۔ کھانے پینے کی اشیاء میں مہنگائی کی شرح مسلسل تیسرے ماہ کمی ہوئی ہے۔ خرم شہزاد نے کہا ہے کہ رواں مالی سال 9 ماہ میں اوسط مہنگائی کی شرح 5.25% رہ گئی ہے۔ گندم کی قیمت میں 15 روپے کلو کی زبردست کمی ہوئی ہے۔ کراچی میں آٹا سستا ہونے کا امکان، گندم 74 سے کم ہو کر 59 روپے کلو پر آ گئی۔ عبدالرؤف ابراہیم کا کہنا ہے کہ 2.5 نمبر آٹا 79.84 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے، جو نامناسب ہے۔ کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیے۔ عوام کے لیے خوشخبری، گندم کی قیمت میں کمی کے بعد آٹا سستا ہونے کا امکان۔ چیئرمین کراچی ہول سیل گروسرز عبدالرؤف ابراہیم کہتے ہیں 2.5 نمبر آٹا فی کلو 79 اور فائن آٹا 84 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے، جو مارکیٹ کے لحاظ سے بہت زیادہ ہے۔ گندم کی قیمت کم ہونے کے بعد آٹے کی قیمتوں میں بھی کمی ہونی چاہیے۔ 2.5 نمبر آٹا 70 روپے کلو اور فائن آٹا 75 روپے کلو ہونا چاہیے۔ میری رائے ہے اور میں متفقہ یہ بات کر رہا ہوں،
میں کوسٹنگ کر کے بات کر رہا ہوں آپ سے کہ 70 روپے 2.5 نمبر کا آٹا ہونا چاہیے اور اس کو فل فور عمل کرایا جائے, اور 75 روپے فائن آٹا اور 84 روپے چکی کا آٹا ہونا چاہیے. جب آپ امپلیمنٹ نہیں کرائیں گے تو 10 روپے کلو ایوریج لگائیں آپ, تو 10 کروڑ روپے ڈیلی کا جیب کٹے گی غریبوں کی. عبدالرؤف ابراہیم نے حکومت سے درخواست کی ہے کہ چپاتی کی قیمت 8 روپے اور تندور کی روٹی کی قیمت 12 روپے مقرر کی جائے. سرکاری قیمت نہ ماننے والے نان بھائیوں کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے. میرے آئیڈیا کے مطابق 100 گرام چپاتی ہو نا تو 8 روپے بکنی چاہیے, اور 120 گرام کی تندور کی روٹی 12 روپے سے زیادہ نہیں بکنی چاہیے. 150 گرام کی روٹی 15 روپے ہونی چاہیے, 180 گرام کی 19 روپے ہونی چاہیے. کیا یہ ہمارے جو کروڑوں روٹی, آپ کراچی کی بات کر لیں آپ کہ دیکھیں ناشتے میں جب گیس نہیں ہو, دوپہر کو رات کو آپ لیڈیز کو پوچھیں یا مرد حضرات روٹی گھر سے لے کے آتے ہیں, جو کروڑوں روٹی پہ اتنا بڑا نفع, تو یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہم غریبوں کے لیے سوچ ہی نہیں رہے. عبدالرؤف ابراہیم نے اس خدشے کا بھی اظہار کیا کہ گندم پولٹری فیڈ میں استعمال ہو سکتی ہے جس سے گندم کی کمی کا سامنا ہو سکتا ہے. کیمرہ مین تابش کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. جناح اسپتال کے شعبہ نفسیات کے سابق انچارج اور ماہر نفسیات پروفیسر سید ہارون احمد انتقال کر گئے. پروفیسر سید ہارون احمد گزشتہ کئی ماہ سے فالج کا شکار ہو کر گھر پر ہی زیر علاج تھے. پروفیسر ہارون احمد جناح اسپتال کے شعبہ نفسیات کے ہیڈ بھی رہے اور ریٹائر ہوئے.